अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। मुल्क की मौजूदा सियासत अमली तौर पर जमूद का शिकार है। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान शदीद अदम एतमाद ने सियासी निज़ाम को स्टैंड स्टिल कैफियत में मुब्तला कर रखा है। तो इंडियन जो मीडिया पे जो चल रहा है, मैं उनको एक बात कहूँ, खास आप जिस भी पोजीशन में है, तुम लोगों की सिंपैथी की हमें कोई जरूरत नहीं, तो स्टे अवे फ्रॉम पाकिस्तान। और खान साहब कि क्यों इमरान खान को कंप्लीट आइसोलेशन में रखा गया है, कम से कम उनके डॉक्टर को उनसे मिलने दिया जाए। पूरी अवाम में तशवीश पाई जाती है और हमें अभी जवाब चाहिए यहां से। अब कई हफ्तों से उनके वकील भी उन्हें नहीं मिल रहे, लिहाजा अगले 24 घंटे के अंदर अंदर इमरान खान से मुलाकात करवाई जाए, ये हमारा यहां से डिमांड है। इस वक्त जो इंटरनेशनल मीडिया में जो खबरें रिपोर्ट हो रही हैं वो इंतहाई तशवीशनाक है। हमें हमारे लीडर की सेहत के हवाले से जवाब दिया जाए। अभी जब फॉक्स इंटरनेशनल मीडिया ने इस बात को चलाई, उसके बाद पूरी पाकिस्तानी कौम में एक तशवीशनाक सूरत हाल है। तो हमारे खदशात आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहे हैं। इनको फैसला करना चाहिए कि ये जो है किस तरफ खड़े हैं, क्योंकि अगर ये रवैया इनका रहा तो जो रास्ता हमारे पास आखिरी मौजूद है तो उस पर जो है फिर गौर किया जा रहा है और वो फिर जो है हम अपनाएंगे। पाकिस्तान की तारीख का सबसे वीआईपी कैदी जो है ना वो इस वक्त है। 6 बड़ी बैरक्स इनके पास हैं सर, देसी मुर्गे, एक्सरसाइज मशीनें, अपना कुक, अपना डॉक्टर, अपना टीवी, अपना फिजियो। गवर्नेंस और माशी सिमत के तयन जैसे बुनियादी मामला सियासी कशमकश की नजर हो चुके हैं। इदारा जाती तनाव, गैर यकीनी सूरत हाल और बार बार बदलते हुकूमती फैसले कारोबारी माहौल और अवामी एतमाद को भी मुतासर कर रहे हैं। सियासी क़यादत बाहमी मुकालमे से गुरेजा है, जिसके बायस कौमी सतह पर कोई मुश्तरका एजेंडा सामने ही नहीं आ पा रहा। इस जमूद का नतीजा ये है कि ना सिर्फ पॉलिसी साजी मफलूज है, बल्कि अवामी मसाइल के हल के लिए भी कोई वाज़े पेशरफ्त नजर नहीं आती। IMF, ऑडिटर जनरल और आलमी जरीदों की रिपोर्ट्स चीख चीख कर बोल रही हैं कि माशी सूरत हाल बद से बदतर होती जा रही है। बेरोजगारी और गुर्बत तारीख की बुलंद तरीन सतह को छू रहे हैं। आम इंसान की भलाई उस वक्त हो सकती है जब सियासी कुव्वतें जाती मफादात से बालातर होकर गुफ्तगू, राष्ट्र और इदारों का एहतराम करें। 4 नवंबर को उसके बाद मीटिंग नहीं हुई, न वकला की मीटिंग हुई, न फैमिली की मीटिंग हुई है, न लीडरशिप की मीटिंग वैसे भी नहीं होती। ये बहुत गलत है। मीटिंग हर सूरत होना चाहिए। आज वज़ीर आला गए थे, अभी तक उसको भी मुलाकात की इजाज़त नहीं मिली। ये बहुत गलत है। इससे बहुत गलत तासुर नहीं, इससे एक इंतशार की तरफ लोग चले जाएंगे अगर ऐसा ही होता जा रहा है। हम आए हुए हैं, हम पार्लियामेंटेरियन है, चीफ मिनिस्टर हमारे साथ है, हमें मिलने दें। इनकी लीगल टीम अलहदा मुलाकात, इनकी घर वाले अलहदा मुलाकात करते हैं। इतनी मुलाकातें आज तक तारीख में किसी की नहीं हुई। ड्रामा करने के लिए यही एक काम है। ये ड्रामे के लिए इन्होंने जेल रखी हुई है, वहाँ 4 लोग बैठ जाते हैं, वहाँ मीडिया को ड्रामा दिखाते हैं। भाई आप कोर्ट में गए हुए हैं, कोर्ट जाएं आप दोबारा, नहीं तो जेल मैनुअल के तहत जो मुलाकातें हैं वही हो सकती हैं, उसके हट के नहीं हो सकती। पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स के नए लेबर फोर्स सर्वे 2024-25 के मुताबिक मुल्क में बेरोजगारी की शरह 7.1% तक बढ़ गई, जो गुज़िश्ता 21 साल में सबसे ज्यादा है। 2003-04 में ये शरह 7.7% थी, जबकि कोरोना वायरस के बायस 2021 में बेरोजगारी की शरह 6.3% तक पहुंची थी। वफाकी वजीर बराए प्लानिंग एंड डिवेलपमेंट इकबाल साहब के मुताबिक मौजूदा बेरोजगारी की वजह IMF की सख्त शराइत और मौसमियाती आफात हैं। इस सर्वे के मुताबिक सूबाई सतह पर सबसे ज्यादा बेरोजगारी खैबर पख्तूनख्वा में 9.6%, पंजाब में 7.3%, बलूचिस्तान में 5.5%, जबकि सबसे कम सिंध में 5.3% रिकॉर्ड हुई। 18 करोड़ से जायद अफरादी कुव्वत में से 11 करोड़ 80 लाख अफराद घरेलू बिला मुआवजा मुलाजिम हैं, जिनमें से 23% बच्चों की देखभाल, 18.7% मवेशी पालने, 7.1% मुर्गी पालने और 7% महज पानी भरने का काम करते हैं। साबिक वजीर आज़म इमरान खान के मुर्गी पालो अंडे बेचो स्कीम पर अमल करते हुए 70 लाख से जायद अफराद मुर्गी पाल रहे हैं, जिससे बेरोजगारी एक हिस्से में महदूद हो रही। 59 लाख बेरोजगारों में 77.5% पढ़े लिखे और 10 लाख के करीब डिग्री होल्डर्स हैं। सबसे ज्यादा बेरोजगारी 15 से 29 साल की उम्र के नौजवानों में है। ज़राअत का रोजगार में हिस्सा 4% कम होकर 33.1% रहा। मैन्युफैक्चरिंग 14.4% पर महदूद रही और गैर रजिस्टर्ड होलसेल और रिटेल
ट्रेड का हिस्सा बढ़कर 16% हुआ। माशी बेहतरी के लिए सियासी माहौल का मुस्बत होना लाजमी तस्वुर किया जाता है। अभी गुज़िश्ता हफ्ते ही IMF ने गवर्नेंस एंड करप्शन डायग्नोस्टिक रिपोर्ट में पाकिस्तान के कमजोर मालियाती निज़ाम और करप्शन की बुनियादी वजूहात में नाकाफी पार्लिमानी निगरानी और मुख्तलिफ इदारों में इख्तियारात के ओवरलैप को करार दिया था। 5300 अरब रुपए जो हैं इस हुकूमत ने खाए हैं और IMF का चार्जशीट इस पर मौजूद है। आप सबको चाहिए कि आप इस पर सवाल करें। जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो आसमान को छू रही है। आपका जो ट्रेड डेफिसिट है वो तबाही की तरफ जा रहा है। ये तो एक डायग्नोस्टिक किया गया है, जो रिपोर्ट है, कोई गैप्स आइडेंटिफाई हुए हैं, इंशाल्लाह उनको एड्रेस किया जाएगा। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अब वे फॉरवर्ड क्या है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि 26 नवंबर 2024 के बाद से दे वर स्टिल रीलिंग फ्रॉम दैट प्रोटेस्ट और वो जो कुछ मनाजिर देखे गए, एक साल के बाद जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किधर खड़ी है? ऐसे में मियां नवाज शरीफ साहब भी आके तमाम तर जो मलबा है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 3 सारा दौरे हुकूमत पर वो डालते हैं, वो आयद करते हैं। और बाई इलेक्शंस में जो रिजल्ट सामने आए, जिसको मियां साहब ने ये कहा कि वो कारकर्दगी पर लोगों ने वोट दिया है, ऑल्दो के कुछ नंबर्स जो कि लेबर फोर्स सर्वे के भी थ्रू हमारे सामने आ रहे हैं, वो भी इंतहाई अलार्मिंग थे। ये सब कुछ हमें क्या बता रहे हैं? और बिलखुसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से ज़रा बात करना चाहेंगे, क्योंकि बड़े कॉलम्स भी लिखे जा रहे हैं और सीनियर साफ़ी अंसार अब्बासी साहब भी हमें बता रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ये सोच अब ज़रूर पाई जाती है और उनके ज़राए उनको बता रहे जिस तरह से है कि जो एक एस्टैब्लिशमेंट मुखालिफ पॉलिसी थी अब उसको तर्क कर देना चाहिए, क्योंकि उससे कोई हासिल वसूल नहीं हो सका और आगे किस तरह से बढ़ा जाएगा इस पर गुफ्तगू होगी। स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार अतहर काज़मी साहब। अतहर साहब, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस, बहुत शुक्रिया। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं पैनल में मुनीफ फारूक साहब, सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार। मुनीफ साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका भी। अतहर साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे, क्या असेसमेंट है आपकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये 1 साल के अरसे में किधर खड़ी है, इसकी परफॉर्मेंस एंड बैटलिंग विद ऑल द चैलेंजेस जो कि 1 साल के अरसे में इन्होंने फेस किए? देखिए, जहाँ तक उनकी अगर आप कारकर्दगी की बात करें तो टू बी ऑनेस्ट कोई भी उनको उसके ऊपर उस तरह जज नहीं कर रहा। तहरीक इंसाफ के लिए तो बड़ा चैलेंज ये है कि सर्वाइवल। बाकी सारी सियासी जमातों ने तो कुछ लेना है, किसी ने हुक्मरानी करनी है, कोई सीट लेनी है, फंड्स लेने हैं, किसी तरीके से इक़्तिदार को मजबूत करना है। तहरीक इंसाफ का चैलेंज ये है कि वो सर्वाइव कैसे करते हैं। मेरे ख्याल में अब तक जितना उन्होंने सर्वाइव किया वो सबके सामने है। अभी भी एक सूबे में उनकी हुकूमत है और वफाक में भी 26वीं आईनी तरमीम आ गई, 27वीं आईनी तरमीम आ गई, लेकिन उसके बावजूद वो पॉलिटिकली रेलेवेंट है। और उसकी एक निशानी ये है कि आज आप भी उनकी बात कर रही हैं और मुनीब साहब भी उनकी बात करेंगे, मैं हो जाऊं, आप हो जाएं, मुनीब साहब हो जाएं, हम तो आम लोग हैं। मियां नवाज शरीफ साहब भी जब हाइबरनेशन से उठते हैं तो पहला नाम ही इमरान खान का लेते हैं। वो इतने दिनों के बाद आए तो उन्होंने कौम के सामने किसके हवाले से गिले शिकवे किए? इमरान खान साहब के हवाले से। जिस दिन तहरीक इंसाफ और इमरान खान इररेलेवेंट हो जाएगी उस दिन कभी भी मियां साहब आके उनके ऊपर इतनी ज़्यादा बात नहीं करेंगे। और जिस किस्म के ज़मीनी इंतखाबात हुए जिसमें तहरीक इंसाफ ने उस तरह हिस्सा भी नहीं लिया, फिर भी उनका जिक्र करना तो ये शो करता है कि तहरीक इंसाफ सर्वाइव भी कर रही है और वो जो जिस तरह के सर्कमस्टांसेस हैं उसमें रेलेवेंस भी उनकी है। मुनीब साहब, आप अग्री करते हैं 1 ईयर डाउन तहरीक इंसाफ का बयानिया भी वही उसी तरह से मजबूत नजर आता है, सर्वाइवल भी उनका दिखाई दे रहा है और जो उनकी रेलेवेंस है दैट इज ऑल्सो इंटैक्ट? देखिए, मैं सिर्फ इतना अर्ज करूंगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैसियत एक जमात, उसी उसूल पे हम अगर चले कि सियासी जमातें इस तरह से खत्म नहीं होती, ना ही सियासतदानों की सियासत ऐसे खत्म होती है। मुझे जो जाती तौर पर लगता है हैसियत एक जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसी उसूल के ऊपर अगर हम उसको एडजस्ट करें कि सियासतदानों की सियासत भी ऐसे खत्म नहीं होती, ना ही सियासी जमातें ऐसे खत्म होती है। वो अलहदा बात है कि कोई नई तारीख रकम हो जाए और सियासी जमात विदर आउट कर जाए, यहाँ तो उसका कोई दूर दूर तक कोई निशान नजर नहीं आता। देखिए, जो गंडापुर साहब वज़ीर आला बने 2024 के इंतखाब के बाद, वो जो इलेक्शन की रिगिंग या उसकी मुतनाज़ा एलिमेंट और उसकी लेजिटिमेसी के इशूज वो अपनी जगह, लेकिन उनको तब्दील करने के बाद भी जब नए वज़ीर आला का इंतखाब हुआ तो वो उसी ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी के साथ हुआ। दैट मीन्स पार्टी ने का वोट सपोर्टर कहीं इधर हुआ, ना ही इमरान खान साहब का MP इधर उधर हुआ। हाँ, ये बात जरूर है कि पार्टी थोड़ा मोटा डिप ऊपर जाना नीचे जाना होता है। पार्टी का जो वर्कर है या वोटर सपोर्टर है वो भी डिसल्यूजन हो जाता है। लोगों को अंदाजा हो जाता है कि यार अभी हमारा कुछ बनना नहीं है तो अच्छा बाहर निकल के क्या फायदा,
ہم پھر اپسیٹ بھی ہوتے ہیں، پھر ہم یہ بھی ہوتا ہے کہ جو NA18 کے اندر ہوا کہ 2024 کے اندر اگر جو امیدوار ہے مسلم لیگ نون کے انہوں نے 1,13,000 سے سلائٹلی اوپر ووٹ لیے تھے، تو ان کا ووٹ بینک پھر بڑھ جاتا ہے، لیکن PTI کہتی ہے نہیں ہم 25,000 سے جیت رہے تھے، یہ تو ہارے ہی ہارے۔ تو چلے وہ ایک اور ڈیبیٹ ہے، اس کے اندر اب چلے جائیں کہ جی واقعی کیا دھاندلی ہوئی اور کس طریقے سے ہوئی، وہ ایک اور چیز ہے، اور اب شاید آگے قانونی معاملہ چلے۔ لیکن پارٹی ایسے ودر آؤٹ نہیں کرتی اور نہ ہی تحریک انصاف نے کیا ہے۔ ہاں، جس چیز نے پاکستان تحریک انصاف کو نقصان پہنچایا ہے وہ میں سمجھتا ہوں غیر سیاسی فیصلے ہیں، اور وہ 2022 سے جن کو ہم صرف یہ کہہ سکتے ہیں میرے مطابق وہ غلط فیصلے، یا میں ان کو بحیثیت ایک صحافی کہہ سکتا ہوں کہ یہ سیاسی فیصلہ نہیں ہے۔ شاید خان صاحب کے لیے وہ بالکل درست فیصلے ہوں، لیکن اور دوسری بات یہ کہ کوئی بھی سیاسی جماعت ہو، میں صرف PTI کی بات نہیں کر رہا، کوئی بھی سیاسی جماعت ہو، وہ کوئی یہ تو نہیں ہے، کوئی پرائیویٹ ملیشیا تو نہیں ہے، یا وہ کوئی گسٹاپو فورس یا کوئی جنگجو قوم تو نہیں ہوتی نا کہ انہوں نے ہتھیار لے کے نکل آنا ہے اور لڑائی شروع کر دینی ہے سب سے۔ وہ تو سیاسی جماعت ہے، اس نے لوگوں کے تک اپنا ایجنڈا لے کر جانا ہے اور پھر اس کے تحت حکومت حاصل کرنی ہے اور پھر اپنے ایجنڈے کو لوگوں تک پہنچانا ہے اور یہ حکومت کرنی ہے۔ ایشو یہ ہے کہ یہ جو اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی ہے، یہ بھی کوئی بھی سیاسی جماعت ہو اس کے حق میں تو نہیں ہے، کیونکہ بہرحال جتنی دفعہ یہ لڑائی ہوئی ہے تاریخ یہ بتاتی ہے کہ نقصان سیاسی جماعتوں کو ہوا ہے۔ ہاں، اب وقت جب گزر جاتا ہے، دہائیاں گزر جاتی ہیں، وقت گزر تو ہم تاریخ میں یہ ضرور لکھ دیتے ہیں کہ ہاں جی وہ دور بڑے جبر کا دور تھا، اس میں یہ تھا، فلانی حکومت ایسے گئی، فلانے کی وجہ سے گئی، یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا۔ تو آج بھی میں یہی کہوں گا کہ جو لڑائی کا ماحول ہے یا تناؤ کا ماحول ہے، اس میں اگر کوئی بہتری آ سکتی ہے تو ظاہری بات ہے دونوں اطراف کو تھوڑا سا دل کھلا کرنا پڑے گا، لیکن ہمارے سامنے کوئی ایسا ایویڈنس ہمیں نظر نہیں آتا اس وقت کہ جہاں ہم یہ کہہ سکیں کہ کوئی معاملات بہتر ہونے کی طرف جا رہے ہیں۔ لیکن یہ کہتے ہوئے میں ساتھ یہ کہوں گا کہ ہمارے پاس کوئی ایسا ایویڈنس بھی نہیں ہے آن دا ہول کہ جی کو پارٹی ودر وے کر چکی ہو، نہیں۔ ڈپس آتے ہیں، وہ آگے ایک NA18 کا بائی الیکشن تھا لیکن باقی جگہوں پر وہ نہیں تھے۔ اگر یہاں پر بھی وہ شاید اگر ایک ہاٹلی کنٹیسٹڈ سیٹ تھی NA18 اور چلے جہاں مہدد صاحب کے کزن لڑ رہے تھے، تو اگر تمام حلقوں میں وہ اپنے امیدوار کھڑا کرتے تو پھر یہی بیانیہ سامنے آتا کہ جی وہ انہوں نے تگڑی فائٹ دی ہے، جیتے نہ جیتے وہ تو بعد کی بات ہے، انہوں نے کہنا تو یہ تھا کہ ہمیں انہوں نے دھاندلی سے ہرایا ہے، لیکن ایک شو تو بنتا۔ رائٹ، اطہر صاحب، یہی جو NA18 کے اب پاکستان تحریک انصاف کو بڑی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اس کے بعد انصار عباسی صاحب بھی کالم میں بتا رہے تھے کہ جی ان کے سورسز ان کو بتا رہے ہیں کہ مقتدر حلقے اب PTI کے مینڈیٹ کو پوری طرح تسلیم کرنے کو تیار نہیں، اور اب ان کو ایک سوچ پارٹی کے اندر ضرور پائی جاتی ہے کہ واپس سے ان کو ایک مذاکرات یا ایک پولیٹیکل پروسیس کو آگے لے کر بڑھنے کی طرف آیا جائے۔ آپ کو لگتا ہے کہ یہ کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز تھے جو اسٹیبلشمنٹ مخالف ایک بیانیہ ہے، اور اس کے ساتھ اس کو ترک کرنے کی طرف کوئی سوچ وچار ہوگا، یا اسی کو کنٹینیو کر کے وہ اپنی ریلیونس یا اپنے بیانیے کو مزید تقویت پہنچانا ضروری سمجھیں گے؟ دیکھیں، یہ چیز تو کافی عرصے سے چل رہی ہے کہ ان کی قبولیت نہیں ہے۔ دیکھیں نا، یہ جو ذرائع یہ تھوڑے سے سلو ہیں، تو ذرائع تو پچھلے 2 سال سے بتا رہے ہیں کہ ان کی قبولیت نہیں ہے، تو وہ تو اس پہ کافی زیادہ بحث ہوتی ہے۔ ہاں، تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ اپنی اگلی سیاست انہوں نے کیسے کرنی ہے۔ انہوں نے سیاسی جو ایکٹرز ہیں ان کے خلاف کوئی محاذ کھڑا کرنا ہے، یا دیگر کوارٹرز کے حوالے سے جس قسم کی ان کی جو پالیسی ہے اس میں وہ کوئی چینج لانی ہے۔ یہ وہ بحث ہے جو جماعت کے اندر یقیناً ہوتی ہوگی، اور یہ بحث تبھی علینا آگے بڑھ سکتی ہے جب لیڈرشپ تک آپ کا ایکسیس ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر خان صاحب تک ایکسیس ہوتا، شاہ محمود قریشی صاحب باہر ہوتے، لوگ جا کے ان سے مل رہے ہوتے، تو کبھی بھی چیزیں اس نہج پہ نہ پہنچتی۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ کبھی بھی چیزیں اس نہج پہ نہ پہنچتی، اتنی زیادہ تلخیاں نہ ہوتی، تو وہ اس میں حکومت کا بھی کردار، اور حکومت کو تو سوٹ کرتا ہے۔ اگر تحریک انصاف کی لڑائی کسی اور کے ساتھ ہوتی رہے تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی تو موجیں، ان کو تو کوئی چیلنج نہیں ہے۔ تو اصل تو ان کے سیاسی حریف تو یہ 2 سیاسی جماعتیں ہیں نا، تو مجھے یہ لگتا ہے کہ اس میں تبدیلی یقیناً ہو سکتا ہے کہ جماعت کے اندر بھی کوئی بات۔ بٹ آپ کو خان صاحب کا موقف بھی پتا ہے کہ اگر وہ ایکسس ہوتی بھی تو خان صاحب تو اپنے اسی موقف پر ہے جہاں پر وہ پوزیشن آف اسٹرینتھ سے بالکل بات کرنا چاہتے ہیں۔ دیکھیں، ان کا موقف یہ ہے کہ یہ جو 2 سیاسی جماعتیں ان کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے، دیکھیں نا، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ان یا تو یہ ریلیونٹ نہیں ہے، ان کے ساتھ جو ہمارے بات چیت نہیں ہوگی، آپ فری اینڈ فیئر الیکشن کروا دیں۔ تو اگر ایک سیاسی انگیجمنٹ ہو رہی ہو، خان صاحب کو عام عدالتوں میں پیش کیا جا رہا ہوتا، میڈیا تک ان کو نظر آ جاتا، ایکسیس ہو جاتا، بہت ساری، جس طرح میاں صاحب بھی دیکھیں نا، سارے عمل سے
गुजरे हैं तो तलखियां उतनी नहीं हुई। तो खान साहब को बिल्कुल कट ऑफ कर दिया गया। आप जो जितनी सीनियर लीडरशिप है वो 2-2 सालों से पड़ी हुई है जेल के अंदर। फिर जब टियर 4th टियर 5th के लोगों के पास लीडरशिप आई तो हो सकता है उनके कुछ फैसले ऐसे हों जो जिनसे चीज़ें मजीद जो है वो गंभीर हुई हों। तो इसमें तो कोई दो राय नहीं कि पॉलिसी जो है वो यकीनन पार्टी के अंदर भी उसमें तब्दीली भी आ सकती है और यकीनन उस पर गुफ्तगू भी होती होगी। राइट। एंड मुनीब, आप क्या वे फॉरवर्ड या किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ विल लर्न आउट ऑफ द एपिसोड एंड मूव फॉरवर्ड? रिलीफ की बात वो आपके प्रोग्राम में गलबन मरवत साहब कह रहे थे कि जी 2 लोग थे जो कि शायद वो रिलीफ के करीब बहुत इमरान खान साहब को लेकर आ सकते थे, वो गौर साहब और दूसरी तरफ गंडापुर साहब थे। सो वो अब दोनों ही, गौर साहब जो है वो तो एक पिटिशन 26 नवंबर की वो भी आगे परसू उस तरह से नहीं कर पा रहे, लेकिन गंडापुर साहब अब उस तरह से रेलेवेंट भी नहीं रहे पार्टी के अंदर। कैसे ये रिलीफ अपने लिए कोई निकाल सकेंगे इस पूरी सूरत हाल में? देखिए, ये बड़ी एक तशवीशनाक सी एक सूरत हाल बन गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कि गंडापुर साहब या बैरिस्टर गौर खान साहब, देखिए कोशिशें तो बहुत हुई, लेकिन मैं इतना मार्जिन गंडापुर साहब को भी दूंगा, बैरिस्टर गौर खान साहब को भी दूंगा कि इन बड़ी सिंसियर कोशिशें की हैं। और जहां तक देखिए हमें ये बात नहीं भूलनी चाहिए कि खान साहब ने भी, जैसे हम ये कहते हैं जी वो अपने मौक़िफ़ पर कायम है, ये है वो है, तो उन्होंने कोई 7 का पहाड़ा तो नहीं एस्टेब्लिशमेंट को पढ़ाना था या उन्हें आइन की किताब सामने रख के तो नहीं बतानी थी। उन्होंने उनके साथ एक कुछ चीजें नेगोशिएट करनी थी। जब उन्होंने कहा नुमाइंदा मुकर्रर करें, कभी उन्होंने कहा जी मैं एस्टेब्लिशमेंट से सिर्फ बात करूंगा। फिर जब गौर खान साहब की पेशावर कोर हेडक्वार्टर में आर्मी चीफ से मुलाकात हुई तो खान साहब बेशक चंद लम्हों के लिए ही, चंद घंटों के लिए ही खुश नजर आए कि चलो यार कोई ब्रेक थ्रू तो हुआ है, कोई बातचीत तो शुरू हुई है। लेकिन असल में मैं यहाँ ये जरूर आपको कहना चाहूंगा, जो अक्सर मेरा इख्तिलाफ तो नहीं मैं कहूंगा, लेकिन मैं उसको अपनी सिर्फ ये कहूंगा कि मेरी इंफॉर्मेशन है और वो शायद वक्त ने साबित किया है कि जो पहले दिन मैं समझता था वो जो इंफॉर्मेशन मुझ तक मिली मुझे वो दुरुस्त थी कि खान साहब को के साथ मुफाहमत का पहले दिन से ही किसी का कोई इरादा नहीं था। अच्छा। और जितने भी ये चीजें क्रिएट की गई, जितनी भी चीजें ये जो हमें नजर आई गई, कभी गंडापुर साहब ने कहा मैंने तजवीज दी थी कि बनी काला शिफ्ट कर दें, कभी कहा जी वो बैरिस्टर गौर खान साहब की ये तजवीज थी वो फलाने से मिले, कभी बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ साहब आ जा रहे थे। ये वो फसाड थे मैं समझता हूँ जो क्रिएट किए गए, और इनका मकसद ये था कि एक मिक्स्ड मैसेजेस और इस तरह की चीजें चलती रही। कभी बाहर से कोई लोग आ रहे हैं तो उनमें से किसी की मुलाकात हो रही है, कभी किसी की नहीं हो रही है, फिर ये सारा कुछ चलता रहा। लेकिन आप ये देखिए रत्ती भर भी क्या कोई फर्क सामने आया? खान साहब के साथ तो मैंने एक दफा कहा भी था, फिर उस पर बड़ी हम बच के ही कहना पड़ता है, मैं कहूंगा खान साहब के साथ धोखा हुआ है और वो पिछले 3 साल से हो रहा है। खासतौर पर जब से वो जेल में है उसके बाद तो इस मामले में हो ही रहा है कि उनको बहुत से इल्यूजन्स क्रिएट किए गए हैं कि आपके लिए ये हो जाएगा, ये हो रहा है, वो हो रहा है, लेकिन एक्चुअली कुछ नहीं हुआ। और वो कौन कर रहे हैं? वो उनकी लीडरशिप कर रही है? नहीं, मैं नहीं समझता कि उनकी लीडरशिप कर रही है। लीडरशिप ने तो उनको जेल में नहीं डाला हुआ ना, या उनके जो मसाइल हैं। तो अगर आप चाहती है कि आपका प्रोग्राम भी फूले फले और हम सब जहां पर हैं वहां मौजूद रहें और इस काबिल रहें कि आपके प्रोग्राम में आए, तो मेरे ख्याल में बस यहीं तक रहने दीजिए। राइट। इसी के साथ ही बढ़ेंगे एक ब्रेक की तरफ, हमारे साथ रहिए। अतर साहब, NA-18 की जो बात हो रही थी हरीपुर की, PTI सडनली बिल्कुल चुप हो गई है उस पर। कोई एक मेजर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस उस पर नहीं आई, मासवाए थोड़े बहुत टॉक शोज वगैरह में आके अपने वो गम गुस्से का इजहार, इलेक्शन कमीशन पर जो है वो धांधली का इल्ज़ाम या अमला इस्तेमाल होने का इल्ज़ाम वो ज़रूर आयद किया जा रहा है, लेकिन साइलेंट मोड पे क्यों गई है? देव एक्सेप्टेड कि वो हम अपने सूबे में भी एक सीट सिक्योर नहीं कर सके। देखें, यकीनन ये बहस तो जमात के अंदर भी होगी और ये बहस भी होगी कि ये इलेक्शन हमने लड़ा क्यों है। खान साहब की तो वाज़ेह हदायत थी ना कि इलेक्शन नहीं लड़ना, तो कन्विंस कर लिया उमर अयूब साहब ने कन्विंस कर लिया। तो एक चीज़ तो वाज़ेह हो गई कि ये जो बाहर बैठे हुए हैं इनसे ज़्यादा खान साहब की समझ बूझ जो अंदर बैठे हुए हैं, जो वो कह रहे थे कि जो होगा वैसा ही हुआ। उन्होंने इनको यही कहा था कि ऐसा होगा, बॉयकॉट करें, आप बाइकआउट करें, अदरवाइज ऐसा होगा। इन्होंने कहा नहीं जी हम तो उधर संभाल लेंगे, और फिर उसके बाद जो हुआ वो सबके सामने है। तो अब देखते हैं कि वो क्या सबूत लेके आते हैं। वैसे सलमान अकरम राजा साहब के ज़ेर निगरानी कोई कमेटी वगैरह भी बनाई गई है जो रिपोर्ट पेश करेगी, तो अब देखते हैं कि उस रिपोर्ट के अंदर क्या आता है। लेकिन ये तो है
کہ اس حلقے کے اندر آپ کو الیکشن نظر آیا 42% وہاں پہ ٹرن آؤٹ ہے، جنرل الیکشن جیسا. بالکل بالکل. اور دوسرے اگر آپ دیگر حلقوں کو دیکھ لیں، کہیں پہ 13% ہے، کہیں پہ 18% ہے، کہیں پہ 26% ہے، تو اس کے مقابلے میں وہاں پہ آپ کو تھوڑا بہت ٹرن آؤٹ کرے تو نظر آیا. لیکن پی ٹی آئی کی وہ جو پالیسی تھی کہ الیکشن نہیں لڑنا، تو اس کے اوپر یقیناً پھر لوگوں میں کنفیوژن بھی نظر آئی کہ بھائی اگر آپ نے نہیں لڑنا الیکشن تو پھر آپ ہر جگہ پہ نہ لڑیں، 2 حلقوں میں لڑنے کی کیا ضرورت. اور پھر دوسرے حلقے میں بھی جہاں پر حماد اظہر صاحب کو اپنا کزن اتارنا پڑا، ایک طرف وہ کہہ رہے تھے کہ پارلیمنٹ جو ہے میں اس پارلیمنٹ میں خود نہیں جانا چاہتا، لیکن وہ پارلیمنٹ تو یا تو اپنے وہ بھی سمجھ نہیں آیا. اگر میاں اظہر صاحب کی سیٹ تھی اور حماد اظہر صاحب الیکشن لڑ رہے ہوتے تو ایک الگ بحث تھی. ایک کزن کو لے کے آنا، اور وہ بھی کوئی پرانا ورکر نہیں ہے، یا تو کسی درینہ ورکر کو دیتے. بالکل کوئی اسٹریٹجی بہرحال نظر نہیں آتی تھی. رائٹ. اظہر صاحب یہ جو میاں صاحب کے حوالے سے میں ضرور آپ دونوں کے کامنٹس چاہوں گی. میاں صاحب نے جو 3 سالہ عمران خان صاحب کے دور کو سارا بلیم جو ہے وہ دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ عمران خان صرف مجرم نہیں، لے کر آنے والے بھی اتنے ہی مجرم ہیں، ان کا بھی حساب ہونا چاہیے. میاں صاحب اس میرٹ کو بھی وہ کہہ رہے تھے کہ میرٹ کی بھی دھجیاں اڑا دی گئی ہیں. سو ابھی جو کچھ ہو رہا ہے وہ سب کچھ میرٹ پہ ہو رہا ہے، اور آپ اس الزام کو آپ سمجھتے ہیں کہ بالکل ویلڈ ہے آج کے دور میں کہ جہاں پہ نوجوان ہمارا جو ہے وہ بالکل ایک باشعور نوجوان نظر آتا ہے اس ملک میں. دیکھیں میرٹ تو میاں صاحب کے سامنے بھی بیٹھا تھا، سائڈ پہ بھی بیٹھا تھا. ادھر ان کی بیٹی تھی وہ میرٹ پہ وزیر اعلیٰ بنی ہوئی ہیں، سامنے راجہ ریاض صاحب کا بیٹا تھا وہ میرٹ کے اوپر MNA بن گیا تھا. تو مسئلہ یہ ہے کہ میرٹ جتنا اس وقت ملک میں چل رہا ہے وہ سب کے سامنے ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ میاں صاحب اتنے دنوں کے بعد انہوں نے بیان دیا اور ابھی بھی وہ اسی احتساب کی بات کر رہے ہیں. دیکھیں یا تو اپوزیشن میں ہونا، یہ وہ لینگویج ہے جو اپوزیشن میں ہوتی ہے. آپ کی اپنی حکومت ہے، آپ یہ بھی بتا رہے ہیں کہ شہباز شریف اور مریم بی بی مجھ سے بھی آگے نکل گئے، تو آپ کریں احتساب. جن لوگوں نے میرٹ کی دھجیاں اڑائیں، جن لوگوں نے آپ کے خلاف سازشیں کی، وہ کدھر ہیں؟ وہ اسی ملک میں نا جن کے ساتھ آپ کو گلہ شکوہ ہے، آپ ان کے خلاف کیسز کریں. اصل میں بات یہ ہے کہ آپ کے پاس اور کوئی سیاسی بیانیہ نہیں ہے. جس دن یہ پولیٹیکلی مضبوط ہو جائیں گے، ان کی سیاسی سپورٹ بڑھ جائے گی، اس دن یہ کم از کم اقتدار میں ایسی باتیں نہیں کریں گے. رائٹ. منیب صاحب آپ کو لگتا ہے یہ جو میاں صاحب امن و امان کا مسئلہ ہو، خارجہ امور کا مسئلہ کے حوالے سے جو گفتگو وہ آج کر رہے تھے، جو دیوالیہ ہو گیا ہے پاکستان، قوم اور ملک کو جو ہے وہ دیوالیہ کر دیا ہے، IMF کو ہمارے سروں پہ لا کر بٹھا دیا گیا ہے. 3 سال سے تو PDM کی حکومت ہے جہاں پر ان کے بھائی وزیر اعظم ہے، تو یہ چارج شیٹ کیا شہباز شریف صاحب کے خلاف تھی؟ دیکھیے یہ بات تو ہمیں میرے خیال میں ایکسیپٹ کرنی چاہیے کہ جب عمران خان صاحب کی حکومت گئی تو اس وقت ہمیں ایک سویئر ایگزسٹینشل کرائسس تو ہمارا تھا، اور یہ کسی سے ڈکی چھپی بات نہیں ہے کہ ہم اس وقت بالکل نوز ڈائیو پر جا رہے تھے. گو کہ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بہت بڑی ترقی ہم کر پائے ہیں. ہاں چند مائکرو اکنامک فگرز ہم ٹھیک کر پائے ہیں، لیکن اس وقت بے تحاشا ان امپلائمنٹ ہے، غربت کی سطح پہلے سے زیادہ اوپر ہے، اور زیادہ کام خراب ہو چکا ہے. ابھی IMF کی رپورٹ آئی تو اس کے اندر اور 10,000 چیزیں ایسی ہیں جن کے اوپر سوال کھڑے ہو گئے. تو یہ تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ حالات بہت بہتر ہو گئے. لیکن آپ اس کو نا میاں نواز شریف صاحب کو اگر if one has to analyze what he thinks، تو آپ کو اپنے آپ کو ادھر لے جانا پڑے گا 2016-17 کے اندر. جیسے 2016 کا پاکستان تھا، یا اس وقت جو حالات تھے معاشی طور پر یا جو بھی چل رہا تھا، کوئی جسے کہتے ہیں نا کوئی پہاڑ نہیں ٹوٹا ہوا تھا، نہ ہی ملک کو کوئی اتنے بڑے کوئی مسائل کا درپیش تھے یا کچھ تھے. لیکن ظاہر بات ہے کیونکہ ایک فالنگ آؤٹ ہو چکی تھی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے، اس کے بعد جو ہوا وہ پھر ایک خمیازہ بھگتا ساروں نے، اور میاں نواز شریف صاحب نے بھگتا سیاسی طور پر. اور جس طرح پھر عمران خان صاحب کے لیے رستہ کریٹ کیا گیا، اس میں ثاقب نثار صاحب، باجوہ صاحب، فیض حمید صاحب، یہ سارے موجود تھے. لیکن دیکھیے وقت اپنے آپ کو دہراتا بھی ہے، اور حالات اور ہسٹری ہر وقت اپنے آپ کو لکھ رہی ہوتی ہے. اگر 2018 کا انتخاب ہم اس پہ کہتے ہیں اور بے شمار باتیں کرتے ہیں کہ جی وہ متنازع انتخاب تھا، تو سوال یہ بھی آتا ہے کہ جب 2024 پہ آتے ہیں تو کیا اس کے بارے میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ انتخاب تمام قانون اور آئین کی بنیادی اصولوں کے مطابق تھا؟ بدقسمتی سے جواب نفی میں آتا ہے. لہٰذا آج جو ہو رہا ہے، جو میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوا، ان کی فیملی کے ساتھ ہوا، ان کی بیٹی کے ساتھ ہوا، وہ بھی ایسا داغ ہے جو نہیں دھلے گا. اور آج بھی جو ہو رہا ہے، دیکھیے آج بھی جو ہو رہا ہے، یہ بھی تاریخ ہی لکھی جا رہی ہے نا. اس کا فیصلہ تو آنے والا وقت کرے گا، اور وہ تاریخ ہی بتائے گی کہ آج جو ہوا وہ کتنا غلط یا کتنا ٹھیک تھا، یا کبھی جسٹیفائڈ تھا یا نہیں تھا. جس طرح آج ہم پرانے دوروں کو ادوار کو کر رہے ہیں،
اسی طرح یہ دور بھی تو کبھی نہ کبھی کسی ایسی جگہ پر تو جائے گا جہاں اس کو بھی تاریخ کے پیمانے پر پرکھا جائے گا. ایبسولوٹلی. اطہر صاحب فائنل کامنٹ، دائروں کا سفر، مطلب اس سے کبھی باہر آ سکیں؟ کیونکہ ابھی منیب صاحب بھی کہہ رہے ہیں وہ ایگزسٹنشل کرائسس تھا عمران خان کے اس دور کے آخر کے حوالے سے جو ایک پورا سیناریو دیکھا جا رہا تھا. آلدو پی ٹی آئی کہتی ہے ہم 6.2% پہ جی ڈی پی چھوڑ کے گئے تھے. دیکھیں وہ ہر حکومت یہی کہتی ہے کہ پچھلی حکومت جو ہے وہ بالکل تباہ کر کے چلے گئے تھے. اب مسئلہ یہ کہ 3 سال تو ہو گئے، ان 3 سالوں کے دوران انہوں نے کیا کچھ بہتر کیا؟ انہوں نے کہا کہ بھائی ہم یہ چیز بہتر کر دیں گے، وہ چیز ہو جائے گی، انویسٹمنٹ آ جائے گی، اس طریقے سے چیزوں کو بہتر کر دیں گے. تو کتنی بہتری انہوں نے کی. اگر 3 سال کے بعد بھی یہ آپ کو پچھلی سٹوری سنا رہے ہیں، اور یہ میں آپ یا منیب صاحب تو نہیں کہتے تھے، شہباز شریف صاحب کہتے تھے 6 مہینے میں ہم اکانومی کو کھڑا کر دیں گے. زرداری صاحب کے پاس بھی ایک فارمولا تھا، اور جس فارمولے میں وہ کہتے تھے ایک 100 ارب ڈالر تو میں لے آؤں گا. تو وہ فارمولا نکالیں، وہ کس دن کے لیے رکھے ہوئے ان لوگوں نے، کریں ٹھیک. تو مسئلہ یہ ہے کہ جو زمینی حقائق ہیں وہ سب کے سامنے ہیں. آج غربت کہاں پہ ہے، آج بے روزگاری کہاں پہ ہے، 22.1% بے روزگاری کی سطح ڈیجیٹل سینسس کے مطابق. ایگزیکٹلی. اور انویسٹمنٹ کس جگہ پہ ہے، ملک کا جی ڈی پی کس جگہ پہ ہے. جو فگرز ہیں وہ چیخ کے آپ کو بتا رہے ہیں. آئی ایم ایف کی رپورٹ آپ کو کیا بتا رہی ہے؟ اوور آل جو ملک کے اندر باقی اشاریے ہیں، جو آپ کی ڈیموکریٹک ویلیوز ہیں، ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. تو میرے خیال میں کوئی بہت بہترین رپورٹ کارڈ نہیں ہے موجودہ حکمرانوں کا. رائٹ. منیر صاحب ایک اور سوال میں آپ دونوں کے لیے، یہ پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی آگے گوئنگ فارورڈ، کیونکہ ایک سمپل میجورٹی نون لیگ کو مل جاتی ہے، نمبرز گیم میں نون لیگ اپنے اتحادیوں کے ساتھ اب ایسی پوزیشن میں کہ اب اس کو پیپلز پارٹی کی بھی ضرورت نہیں رہی. بہت بازگشت ہے اس حوالے سے کہ جی گورنرز جو پنجاب میں، خیبر پختونخوا میں، یہ 2 سلاٹس بڑے خطرے میں ہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ گوئنگ فارورڈ کہیں نہ کہیں کسی سطح پہ یہ فال آؤٹ دونوں پارٹیز کر سکتی ہیں؟ میرا نہیں خیال کہ یہ اتنا آسانی سے، ایسا بھی تو نہیں ہے نا کہ آج وہ اگر ان کے پاس سمپل میجورٹی آ گئی ہے تو وہ فوری طور پر یہ کرے گے ہاں جی بس سارے پیچھے ہٹ جائے، ہم بہت طاقتور ہو گئے ہیں. دیکھیے ابھی بہت کچھ ہے جو پیپلز پارٹی کے ساتھ انہوں نے اچیو کرنا ہے. بہت ساری چیزوں کے جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں تو آپ کے انٹرسٹ بہت جگہ پر کنورج کر رہے ہوتے ہیں، تو شاید وہ چیزیں بھی انہوں نے اچیو کرنی ہے. تو یہ تو نہیں ہوگا کہ یہ سب کچھ انہوں نے بس ون سٹروک آف پین فیصلہ ہو جائے گا جی کہ پیپلز پارٹی کو اپنے سے دور کر دیا جائے. مجھے فی الحال اس کی تو چوک سمجھ نہیں آتی. ہاں یہ ضرور بات ہے کہ کچھ چیزوں کا فیصلہ بنیادی طور پر ہو چکا ہے، جیسے 18ویں آئین ترمیم کے اندر جو صوبوں کا تقسیم والا جو فارمولا ہے، جو ریسورسز کی تقسیم والا، اس کے اوپر ایک فیصلہ ان پرنسپل ہو چکا ہے کہ ایسے نہیں چل سکتا، اور ایک بینک کرپٹ وفاق ہر سال سروائیو نہیں کر سکتا. دس ہیز ٹو بی چینجڈ. یہ تو فیصلہ ہو چکا ہے کہ جی یہ مائی وے اور ہائی وے یہ کام تو کرنا پڑے گا. رائٹ. اطہر صاحب مولانا صاحب بھی بڑے گرجے برسے، اور جو ان کی مجلس شورا کا جو اجلاس ہوا اس میں اس کے بعد انہوں نے جب گفتگو کی تو انہوں نے کہا کہ 27ویں یعنی ترمیم جعلی ہے، زور زبردستی سے جو ہے اس کو جبری طور پہ اس کو منظور کروایا گیا ہے. کہیں نہ کہیں آپ کو اس کا امپیکٹ اپوزیشن الائنس پہ نظر آ رہا ہے کہ یہ ڈویژن جو تھی اپوزیشن کے اندر وہ کہیں نہ کہیں ایڈریس ہو سکے؟ مولانا مجھے اپوزیشن الائنس میں نظر نہیں آ رہی. دیکھیں مولانا اس سسٹم کے ساتھ چلیں گے، اس سسٹم کے اندر ہی مولانا کی جو امپورٹنس ہے اسی میں ہے. باقی جہاں تک پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا تعلق ہے، ضرورت نہ بھی ہو، اب وہ عادت پڑ گئی ہے. دیکھیں نا اب آپ کے ساتھ رہنے کی عادت پڑ گئی، اب ہم اکٹھے ہی چلیں گے. جو کچھ انہوں نے کیا ہے مل کے سب کچھ اچیو کیا. ابھی بھی اگر پیپلز پارٹی کو ہٹا دیں گے تو وہ جو آگے یہ کرنا چاہتے ہیں 28ویں یعنی ترمیم، وہ کیسے کریں گے؟ اور دیگر معاملات کے اوپر بھی جس قسم کے بیانات آ رہے ہیں، تو میرے خیال میں اب ان کو جو ہے نا عادت ہو گئی ہے، یہ اکٹھے ہی چلیں گے. اور جب تک جو عمران خان صاحب کا سیاسی چیلنج ہے اسی طرح معاملہ اسی طرح سے چلے گا. تھینک یو سو مچ اطہر کاظمی صاحب، منیر فاروق صاحب، بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. چلیں گے ایک بریک کی طرف، ہمارے ساتھ رہیے. اور ناظرین، جہاں پر لیبر فورس سروے یہ بتاتا ہے کہ جو پاکستان میں ان امپلائمنٹ ریٹ ہے وہ 21 سالوں کی بلند ترین سطح پر جا چکا ہے، 7.1%. اور جو کہ لاسٹ فسکل ایئر کا یہ کوٹ کیا جا رہا ہے. منسٹر فار پلاننگ احسن اقبال صاحب کہتے ہیں کہ یہ، اور انہوں نے جو موجودہ الزام ہے وہ آئی ایم ایف کو اس کا جو ہے اس کا الزام دیا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ کلائمیٹ ڈیزاسٹر جو ہے وہ سب سے بڑا اس میں ایک کلیدی کردار ادا کرتا نظر آیا ہے ہائی ان امپلائمنٹ اس ڈیٹا پر. اس حوالے سے بھی بات کریں گے. گوئنگ فارورڈ کیا پراسپیکٹس کی کوئی امید نظر آتی ہے؟ ملک کی معیشت جس طرح سے اس وقت ہمیں آگے بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب، نیڈز نو انٹروڈکشن، سابق وزیر خزانہ، اس وقت ہمیں جوائن کریں. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم، بہت شکریہ پروگرام کے لیے آپ نے وقت نکالا.
ڈاکٹر صاحب گفتگو کا آغاز اسی حوالے سے کہ آپ کی جو یہ حالیہ بے روزگاری کی شرح میں جس طرح سے اضافہ ہوا ہے ناٹ جسٹ چاروں صوبوں میں بلکہ اور آپ کا اس حوالے سے ہم ضرور اوپینین جاننا چاہیں گے, آپ کی اسسمنٹ جاننا چاہیں گے, اکنامک اسسمنٹ آپ کی اس وقت کیا ہے اس لیبر فورس سروے کو دیکھتے ہوئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس جو ہمارا ایک عظیم ادارہ ہے, انہوں نے پاپولیشن اینڈ ہاؤسنگ سینسس جو 2023 کا ہے اس میں امپلائمنٹ پہ پورا سینسس کا ڈیٹا اکٹھا کیا تھا, اور اب جا کے انہوں نے 24-25 میں ایک لیبر فورس بھی کیا ہے. اب دونوں میں بہت فرق ہے, بے پناہ فرق ہے, اور یہ بات ہمیں بہت پریشان کر رہی ہے. آپ اس بات پہ آ جائیں کہ کتنے لوگ بے روزگار ہیں. آپ نے تو ذکر کیا کہ بے روزگاری میں اضافہ ہوا ہے, مگر اگر آپ سینسس کے اعداد و شمار دیکھیں تو آپ کو حیرت ہوگی. لیبر فورس کہہ رہا ہے کہ پاکستان میں تقریباً 60 لاکھ لوگ بے روزگار ہیں 2024-25 میں. ایک سال اس سے پہلے سینسس میں جو ایسٹیمیٹ آیا ہے کہ پاکستان میں بے روزگار جو ورکرز ہیں ان کا پیمانہ جو ہے وہ 1,87,00,000 یعنی کہ تقریباً 3 سے 3.5 گنا زیادہ. اور لیبر فورس سروے کہہ رہا ہے کہ 7.1% ہے انمپلائمنٹ ریٹ, جبکہ سینسس ایک سال پہلے, اور سینسس تو بہت ہی کمپریہنسو ہوتا ہے, اس نے کہا کہ انمپلائمنٹ ریٹ آپ کا پاکستان کا 22.1%. اب آپ بتائیے ہم کس پہ ریلائی کریں, کیا کریں. سینسس تو بہت ہی کمپریہنسو ہوتا ہے, یہ سروے تو ایک لمیٹڈ سیمپل پہ ہوتا ہے. So 22.1%, ڈاکٹر صاحب, how alarming is this figure? Hugely alarming. میں کہتا رہا ہوں پچھلے دنوں سروے پہ میں نے سینسس کا ذکر کیا ہے, اور میں نے کہا ہے کہ تاریخ کا سب سے افسوسناک بلند لیول انمپلائمنٹ کا ہمارا اپنا سینسس, اور یہ سینسس جو تھا یہ ڈیجیٹل سینسس بھی تھا, ماشاءاللہ نئی ٹیکنالوجی بیس تھا, اور اس نے کہا ہے کہ 22.1% بے روزگاری پاکستان میں ہو چکی. سو ڈاکٹر صاحب, اب فردر جو ہے یہ 2-3 میجر انڈیکیٹرز کو دیکھتے ہوا آپ کیسے اس کو ڈی کوڈ کر رہے ہیں؟ اور یہ ہم ایک طرف حکومتی جو نمائندے ہیں, ہمارے حکمران ہیں, ان کے دعوے سنتے ہیں جہاں پہ ہمیں ایک روزی پکچر دکھائی جاتی ہے کہ معیشت بہتری کی طرف گامزن ہے, معیشت بہت پروگریس کر رہی ہے, اور دوسری طرف یہ الارمنگ فگرز ہیں. یہ گیپ کس طرح سے کتنا ہیوج کریٹ ہو رہا ہے, اور ہم کدھر غلطیاں کر رہے ہیں؟ بات دراصل یہ کہ اعداد شمار کے معاملے میں اب آپ یہ بھی دیکھیے کہ ہمارا سینسس جو ہے اس نے یہ کہا ہے کہ 1,80,00,000 نوجوان بالکل بیکار ہیں, آئیڈل یوتھ. اتنا بڑا نمبر میں نے تاریخ میں کبھی نہیں دیکھا. تیسری بات یہ ہے کہ ورلڈ بینک خود کہتا ہے, اور ہماری ریسرچ بھی یہ بات ثابت کر رہی ہے کہ غربت کا پیمانہ جو ہے پاکستان میں بڑھتا گیا ہے, خاص طور پہ پچھلے سالوں میں جب کھانے پینے کے اشیاء کی قیمتیں بہت بڑھی ہیں. تو اس وقت 45% پاپولیشن ہمارا خدا نخواستہ پاورٹی لائن کے نیچے جا چکا ہے. 11 کروڑ لوگ غریب ہو چکے ہیں ہمارے پیارے ملک میں. اس بات پہ ہم سب کو بہت افسوس. ڈاکٹر صاحب, آئی ایم ایف کی جو رپورٹ بھی سامنے آئی اس دوران, گورننس اینڈ کرپشن ڈائگنوسس اسسمنٹ, جو کہ ہمیں پاکستان کو ریلیز کرنی پڑی, اس حوالے سے بھی آپ کا ضرور میں چاہوں گی کہ آپ اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف نے جس طرح سے پاکستان کے اندر دہائیوں پر موئی جو گورننس سٹرکچر ہے اس پر جو ادارہ جاتی پرابلمز, کرپشن کا مسئلہ, انفلوئنس اور اس کا جو اکنامک امپیکٹ ہے, ڈو یو فیل کہ یہ ایک گورننس پاکستان کے گورننس سٹرکچر پہ ایک نو کانفیڈنس تھا, اس کو کہا جا سکتا ہے؟
देखिए, इसमें कोई शुबा नहीं है कि ये बहुत क्रिटिकल रिपोर्ट है, मगर अगर आप इंटरनेशनल परसेप्शंस को देखें तो एक बहुत मशहूर इंडेक्स है दुनिया में जिसका नाम है करप्शन परसेप्शंस इंडेक्स। बिल्कुल। तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल हर साल रैंकिंग पेश करता है मुल्कों का, आपको तो यकीनन इसके बारे में पता जी, होगा। बिल्कुल। अब आप ये सोचिए कि लेटेस्ट रैंकिंग जो आई है 2024 की, उसमें मुझे अफसोस से कहना पड़ रहा है कि पाकिस्तान की रैंकिंग 180 मुल्कों में 135वां नंबर है पाकिस्तान। और स्कोर जो देते हैं करप्शन में, जो सबसे अच्छा मुल्क है उसका स्कोर 100 है और पाकिस्तान का स्कोर 27, और कुछ साल पहले ये बेहतर था, 35 था। तो यानी कि दो बातें नजर आ रही हैं, एक तो ये कि इंटरनेशनली पाकिस्तान के बारे में करप्शन परसेप्शन ज्यादा है, और दूसरा वो बढ़ते गए हैं करप्शन का परसेप्शन। तो इस लिहाज से भी अब आप देखिए कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है पाकिस्तान में, यकीनन लोग इस तरह के इंडस्ट्रीज को देखते हैं बिफोर दे डिसाइड टू कम टू अ कंट्री। तो पाकिस्तान के परसेप्शंस अच्छे नहीं है और IMF ने इसको पिकअप यकीनन किया है और 25वें प्रोग्राम में आकर इन चीज़ों के बारे में बात की है। अगर ये सिस्टेमिक प्रॉब्लम है, they should have highlighted it much earlier, but they for some reason delayed it and finally come up with a governance and corruption diagnostic assessment report with 15 major structural reforms. Right, and even the report was withheld for 3 months. Last week, डॉक्टर साहब, महकमा शुमारियात ने जो रिपोर्ट जारी की, मुल्क में मजमूई तौर पर महंगाई की शरह में इजाफा हुआ और अब प्रायर टू बजट जहां पर 2 क्वार्टर्स जो है अब वो रह गए हैं, आपको क्या ट्रेंड बनता नजर आ रहा है महंगाई की शरह का और जो इन्फ्लेशनरी प्रेशर्स है उसके कॉन्टेक्स्ट में? देखिए, साल जब खत्म हुआ था पिछला साल तो एवरेज 4.5% था। अब वो बढ़ के आहिस्ता आहिस्ता 5.5-6 के रेंज में जा रहा है और हो सकता है कि जून के महीने में अफरात ज़र की रफ्तार जो है वो डबल डिजिट के करीब आ जाए और इसलिए परेशानी फिर से इसमें इजाफा होगा। और जो सैलाब की वजह से जो असरात हैं, ज़्यादातर खाने पीने की अशिया की कीमतों में ज़्यादा है। अब आप ये देखिए कि आटे की कीमत में 15 से 16% इजाफा है, आपके चीनी में, आपके टमाटर में, वगैरह वगैरह आइटम्स में 10 से 15 से 20% का इजाफा शुरू हो चुका है। और तो यकीनन अफरात ज़र पे प्रेशर बढ़ेगा। बस हमारी उम्मीद ये है कि ये 10% के नीचे रहे साल भर। 10% से नीचे, लेकिन आपने जून 2026 में आप कह रहे हैं ये डबल डिजिट तक जाने के खदशात मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, टैक्स रेवेन्यू शॉर्टफॉल के हवाले से भी ज़रूर आपका मैं जानना चाहूँगी, ये भी एक बहुत बड़ा इशू है। IMF ने कोई हमें मेजर कंसेशंस नहीं दिए हैं विज़ावी जो डेवस्टेशंस फ्लड की वजह से कॉज हुई हैं, कोई टारगेट्स जो है वो रिवाइज नहीं हुए हैं। ऑन द टैक्स कलेक्शन फ्रंट आपको क्या होता नज़र आ रहा है? क्योंकि FBR ने ऑलरेडी लास्ट फिस्कल ईयर में जो IMF के टारगेट थे वो मिस किया था। इस साल भी अभी तक 800 अरब रुपए से ऊपर तक जो है वो शॉर्टफॉल चल रहा है। ये खतरा जरूर मौजूद है। पिछले साल हमें साल के एंड होने से पहले IMF के साथ मिलके टारगेट को कम करना पड़ा। पहले वो 2,900 अरब के करीब था, उसको गिरा के 11,970 अरब पे ले आए। उस पे भी उसके बावजूद थोड़ा सा शॉर्टफॉल रहा और रेवेन्यू 11,700। तो पिछले साल कंपेयर टू द ओरिजिनल टारगेट 1,000 अरब से ज़्यादा शॉर्टफॉल हो चुका था। मगर अल्लाह का फजल है कि पिछले साल नुमाया तौर पर टैक्स रेवेन्यूज में बेहतरीन इजाफा हुआ, 25-26% से ज़्यादा। अब इस साल इजाफा बहुत कम हो रहा है, इसलिए कि कीमतों में इजाफा कम है और आपका GDP जो है शरह नमू 2.5 से 3% की रेंज में फंसा रहा है। तो टारगेट एम्बिशियस है और शॉर्टफॉल का खतरा मौजूद है और IMF हम पर प्रेशर डालता रहेगा।
पहले क्वार्टर में ही तकरीबन आपने ठीक कहा, साल भर का 800 के करीब है। पहले क्वार्टर में 150 से 200 अरब का शॉर्टफॉल हो चुका है। राइट और डॉक्टर साहब इन द एंड लाइक वी डिस्कस, और आपने जिस तरह से नंबर्स के साथ भी बताया एक पूरी एक अलार्मिंग पिक्चर, मुसलसल ये जो बढ़ती हुई गुर्बत और जो फूड इन्फ्लेशन है, इसके हवाले से क्या मौजूदा हुकूमत की इस वक्त स्ट्रैटेजी में कौन सी चीज़ें एक प्रायोरिटी बेसिस, इमरजेंसी बेसिस पर एड्रेस करने की ज़रूरत है? मैं आपको एक एग्जांपल दूं। जी प्लीज। जब सेंसस आया था और उसमें एक बहुत ही परेशान कुन आदाद शुमार था पॉपुलेशन एंड हाउसिंग सेंसस में, कितने बच्चे स्कूल नहीं जा रहे हैं, आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन का पैमाना क्या है। सेंसस ने कहा कि ये 2 करोड़ 60 लाख के करीब तक पहुंच चुका है। इस पर माशाल्लाह हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने उस वक्त कुछ महीने पहले एजुकेशन इमरजेंसी डिक्लेयर किया था, मगर मैं अभी तक ढूंढ रहा हूं कि इमरजेंसी के नतीजे में कौन से हाई प्रायोरिटी स्ट्रॉन्ग स्टेप्स लिए जा रहे हैं टू प्रमोट एजुकेशन, वो अभी तक मुझे नजर नहीं आए हैं। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, बहुत शुक्रिया हमारे लिए आपने वहाँ। डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब इस वक्त हमसे गुफ्तगू कर रहे थे, साबिक वज़ीर ख़जाना, और डॉक्टर साहब ने जिस तरह से कहा कि पाकिस्तान का परसेप्शन जो है वो अच्छा नहीं नज़र आ रहा है। जिस किस्म के ये अलार्मिंग फिगर्स हैं, हमारा सेंसस का जो एक डिजिटल सेंसस के ज़रिए हमारे जो फिगर्स सामने आए हैं वो इंतहाई अलार्मिंग हैं, जहाँ पर 22.1% बेरोज़गारी की शरह बताई जाती है। और ये एक लेबर फोर्स सर्वे था जो कि 7.1% है, लेकिन उससे ऊपर जो है एक सेंसस का डेटा मौजूद है 22.1%, विच इज़ अ ह्यूज नंबर, जहाँ पर आइडल यूथ की भी जो तादाद बताई जाती है इस वक्त, जो नौजवान हमारे बेकार बैठे हुए हैं उनकी तादाद भी 1 करोड़ 80 लाख है, विच इज़ ह्यूजली अलार्मिंग। और इसके लिए हुकूमत अपने दावों से बढ़कर आगे कुछ काम करती हुई दिखाई देगी, क्योंकि मियां नवाज शरीफ साहब जिस तरह से कह रहे थे कि लोगों ने कारकर्दगी पर वोट दिया है, तो ये डेटा फिर हमें क्या बता रहा है?